کشمیری بھائیوں بہنوں، میں نواز شریف کی بیٹی ہوں. نہ صرف یہ کہ میرا دل کشمیر کے ساتھ دھڑکتا ہے، میری رگوں میں بھی کشمیری خون ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب محترم وزیر اعظم راجہ فاروق حیدر صاحب، میرے بہت ہی پیارے اور عزیز بھائی مشتاق منہاس صاحب، طارق فاروق صاحب، چودھری عزیز صاحب، چیئرمین پاکستان مسلم لیگ نون جناب راجہ ظفر الحق صاحب، سیکریٹری جنرل جناب احسن اقبال صاحب، مسلم لیگ نون یوتھ ونگ، ایم ایس ایف اور مسلم لیگ نون سوشل میڈیا ونگ، اور کشمیر کے میرے شیروں شیرنیوں، آپ کو کشمیر کی بیٹی مریم نواز کا طرف سے السلام علیکم. دیکھو، مجھے اندازہ ہے کہ اتنا زیادہ جذبہ ہے، اور جب میرے بھائی مشتاق منہاس نے آپ کو ڈانٹا تو مجھے اچھا نہیں لگا. میں نے کہا کہ میرے شیروں کو میں کسی کو ڈانٹنے نہیں دوں گی. اس لیے ایک یہ جو ترانے میں نے بات تو ابھی کچھ اور کرنی تھی وہ میں کرتی ہوں، لیکن میں بہت عاجزی سے یہ بات کہتی ہوں، اور مجھے اس بات پہ فخر بھی ہے کہ میں بہت دلیر انسان کی بیٹی ہوں جس کا نام ہے محمد نواز شریف. اور نہ صرف میں دلیر آدمی کی بیٹی ہوں، آپ بھی ایک دلیر آدمی کے چاہنے والے ہو، ماننے والے ہو. اور آپ کشمیریوں، آپ بھی، میں معترف ہوں راجہ فاروق حیدر صاحب کی دلیری کی. کیا دلیر آدمی ہے راجہ فاروق حیدر. میں نواز شریف سے بھی دلیری سیکھتی ہوں، اور میں راجہ فاروق حیدر سے بھی دلیری سیکھتی ہوں. جہاں جہاں مسلم لیگ نون کی حکومت ہے، چاہے وہ گلگت بلتستان ہو، وہاں پر بھی حکومت تھی نا، اور اب یہاں آزاد کشمیر میں بھی حکومت ہے. دونوں جو گلگت بلتستان کے تھے انہوں نے، اور انہوں نے بھی، راجہ فاروق حیدر صاحب نے بھی سلیکٹڈ کے آگے سر جھکانے سے انکار کر دیا، اور نہ نواز شریف کے نظریے سے پیچھے ہٹے، نہ اس کی تصویر اتاری کشمیر سے. زندہ باد. آج میں آزاد کشمیر کے اپنے بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے، بزرگوں کے لیے، بیٹوں کے لیے، بیٹیوں کے لیے محمد نواز شریف کا محبت بھرا سلام لے کر آئی ہوں. اور انشاءاللہ، ویسے یہ تو بتاؤ، یہ نہ رکنے والا، ڈٹ جانے والا، نہ جھکنے والا، وزیر
भी बता दो, किसको पता चल जाएगा मियां जब आएगा। और मैं मकबूजा कश्मीर के अपने बहन भाई बुजुर्गों के लिए, बेटों के लिए, बेटियों के लिए भी मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ का पैगाम लेकर आई हूं। और मकबूजा कश्मीर के लिए हमारा पैगाम है कि कोशर बायां ते बेना चूमे उन पैगाम ते नवाज शरीफ उन पैगाम उससे तुवे सीध। उसका मतलब है कि मरियम नवाज शरीफ और मोहम्मद नवाज शरीफ आपके साथ हैं। और मैं मकबूजा कश्मीर वालों को ये मैसेज आज देना चाहती हूं कि जब आप पर जुल्म होता है तो नवाज शरीफ को और मरियम नवाज का दिल लहूलुहान होता है। जब आपके बेटों की शहादत होती है तो जख्म हमारी रूह पर लगते हैं। और जब इमरान की नालायकी और नाअहली की वजह से मोदी की झोली में कश्मीर जाकर गिरता है, और जब पाकिस्तान इस नालायक आजम की वजह से कश्मीर का मुकदमा हार जाता है, तो जख्म पूरे पाकिस्तान के दिलों पर लगता है। देखो, ये नारे से मुझे याद आया कि नवाज शरीफ को कहता था मोदी का यार, लेकिन मोदी की झोली में कश्मीर का मुकदमा कौन हार के आया? कौन हार के आया? देखो, बात सुनो कश्मीरी भाइयों, बात यह है कि जब एक कमजोर वजीर आजम आता है पाकिस्तान के अंदर, जो अवाम की ताकत से नहीं आता, जो आपके वोट से नहीं आता, और जब एक कमजोर हुकूमत होती है तो भारत जैसा दुश्मन पाकिस्तान पे वार करता है। और उसने पाकिस्तान की शहरत पर वार किया और कामयाब हुआ। और जब पाकिस्तान में आपके वोटों से आने वाला अवामी वजीर आजम नवाज शरीफ की हुकूमत होती है तो मोदी जैसा खुद चलकर पाकिस्तान आता है। ये है फर्क अवामी वजीर आजम का और जाली वजीर आजम का। इसीलिए कहते हैं कि वोट को इज्जत देना बहुत जरूरी है। जब वोट को इज्जत नहीं मिलती तो पाकिस्तान की शहरत पर दुनिया को बताना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, काजी को सुनाना चाहता हूँ, एक नारा लगाना चाहता हूँ, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो, वोट को इज्जत दो। और आप जानते हो, मुझे कश्मीर, मैं हूं कश्मीर की बेटी, मेरी रगों के अंदर नवाज शरीफ और कश्मीर का खून है, इसलिए मुझे कश्मीर से खास मोहब्बत है। लेकिन मैं एक बात बताऊं, मुझे कश्मीर से उस दिन और भी ज्यादा मोहब्बत हो गई थी जिस दिन मैं कश्मीर आई थी मोहम्मद नवाज शरीफ के साथ, हमारा जलसा था। तो उस दिन मुजफ्फराबाद में, बिल्कुल, तो उस दिन मैंने, क्योंकि जरा टाइम लेट हो गया था और मैंने मेरी स्पीच जो है मैंने खुद कहा कि मैं नहीं करती, लेकिन वहां पर मौजूद कश्मीरियों ने इतनी जोर से मेरा नाम लिया कि मियां साहब ने कहा कि मरियम आओ और स्पीच करो। उस दिन के बाद से मेरा खून का रिश्ता तो है आपसे, मेरा दिल का रिश्ता भी बन गया आपसे। और फिर वो अफसोसनाक जो वाकया हुआ था जब कश्मीर का मुकदमा ये नालायक इमरान खान हार आया था, तो आपको याद है कि मैंने कश्मीर आना था आपके पास पिछले साल, याद है ना आपको, जहां राजा फारूक हैदर साहब ने फिर मेरी कुर्सी पर मेरी तस्वीर रखी थी। मुझे याद है कि 2 दिन बाद मैंने आपके पास आना था
اور میں میاں صاحب کو ملنے کوٹ لکھپت جیل گئی تھی تو یہ عمران خان اس وقت اتنا ڈر گیا تھا کہ مریم کشمیر جا رہی ہے، کشمیریوں کے پاس جا رہی ہے اور وہاں پر میری نالائکی اور نااہلی کو ایکسپوز کرے گی، تو اس نے 2 دن پہلے میرے باپ کے سامنے سے مجھے گرفتار کر لیا۔ تو وہ مقدمہ، وہ انویسٹیگیشن جس پر مجھے گرفتار کیا گیا تھا، کیا کشمیریوں آپ جانتے ہو کہ وہ ریفرنس آج تک مجھ پر نہیں بنا۔ تو اب مجھے سمجھ آئی کہ مجھے گرفتار اس لیے کیا گیا تھا کہ میں کشمیر جا کر اس کی نالائکی اور اس کی نااہلی پوری دنیا کو دکھاؤں گی۔ سلیکٹڈ تو ہے، اب ریجیکٹڈ بھی ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ تو کشمیر کے میرے بھائیوں اور بہنوں، مسلم لیگ نون، اچھا بندہ تابع دار کشمیر بھی پہنچ گیا ہے، مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ تابع دار اور یہ بندہ ایماندار کشمیر بھی پہنچ گیا۔ واہ، بڑے اپ ٹو ڈیٹ ہو کشمیریوں، شاباش۔ ہم سب کو فخر ہے کہ ہمارا تعلق ایک ایسی جماعت سے ہے، جماعت ماں کا درجہ رکھتی ہے۔ ہمارا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے، جو نہ صرف پاکستان کی خالق جماعت ہے بلکہ اس جماعت نے اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے نواز شریف کے ہاتھوں پاکستان کو ایک ایٹمی طاقت بنایا، اور نہ صرف ایٹمی طاقت بنایا بلکہ ہم سب کو فخر ہے کہ اس جماعت نے پورے پاکستان کے اور آزاد کشمیر میں کونے کونے کو ترقی سے سجایا اور سنوارا۔ اور اسی لیے آج نواز شریف کی آواز تو بند ہے، دھونس سے بند ہے، دھاندلی سے بند ہے، خوف کی وجہ سے بند ہے، لیکن نواز شریف کی جد و جہد نے، نواز شریف کے نظریے نے اور آپ کی سپورٹ نے پاکستان کے کونے کونے کو وہ شعور دے دیا ہے کہ نواز شریف کی آواز بند ہے، لیکن آج ہمارے مخالف بھی نواز شریف کی زبان بول رہے ہیں۔ کہ صرف نظریہ نہیں ہے نواز شریف، کیونکہ صرف نظریہ عوام کا پیٹ نہیں بھر سکتا۔ نواز شریف کی آواز آج پاکستان میں اس لیے گونج رہی ہے، اور آپ یہ کہہ رہے ہو نا کہ نواز شریف کی ضرورت ہے پاکستان کو، تو پاکستان کو نواز شریف کی ضرورت اس لیے ہے کہ اس نظریے کے پیچھے نواز شریف کی اتنی بڑی خدمت کی داستان ہے، چاہے وہ ایٹمی دھماکے ہوں، چاہے وہ موٹر ویز ہوں، چاہے وہ بجلی کے کارخانے ہوں، چاہے وہ معیشت کو زمین کے نیچے سے نکال کر 6% پہ لے کر جانا ہو، چاہے وہ عوام کو ریلیف دینا ہو، ہر اینٹ پہ، ہر کونے پہ پاکستان کے اور ہر چپے پہ پاکستان کے نواز شریف کی خدمت کا نشان لکھا ہے۔ او سونا لگدا میاں شب بہنوں، بزرگوں، بہنیں وہ بیٹھی ہیں میری، یہی وجہ ہے کہ نواز شریف پر انہوں نے کیا کیا الزام نہیں لگائے۔ نواز شریف پر انہوں نے ریاستی دہشت گردی کا کیا کیا حربہ نہیں آزمایا۔ ایک ایسے انسان کو جس نے پاکستان کی پائی کو اپنی امانت سمجھا، اس پر اس نے کرپشن کا الزام لگایا، اس پر اس نے غداری کا الزام لگایا، اس پر اس نے مذہبی اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے والے نواز شریف کو پر اس نے مذہبی فتوے لگوائے۔ لیکن
पाकिस्तान में आज किसी ने उन इल्जामात को नहीं माना, उठाकर रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। और आज कुदरत का इंतकाम देखो। नवाज शरीफ ने कहा था ना कि मैं अपना मामला अल्लाह ताला पे छोड़ता हूं, कहा था ना नवाज शरीफ ने। मेरे भाइयों, नवाज शरीफ ने अपना मामला अल्लाह ताला पे छोड़ा और अल्लाह ताला ने आज इनको वो दिन दिखाया कि जो नवाज शरीफ पर ये इल्जाम लगाते थे, आज नवाज शरीफ पर तो एक भी इल्जाम साबित नहीं हुआ, लेकिन इन पर ना सिर्फ वो एक एक इल्जाम साबित हो रहा है, बल्कि ये हर उस जुर्म के मुर्तकिब हो रहे हैं। हर जुर्म इन पर साबित हो गया जिसका कभी इन्होंने नवाज शरीफ पर इल्जाम लगाया था। जो अपना मामला अल्लाह ताला पे छोड़ देता है, अल्लाह ताला उसको सुरखरू करता है। और आज जो जो इल्जाम इसने नवाज शरीफ पर लगाए थे, नवाज शरीफ को अल्लाह ताला सच्चा साबित कर रहा है। और एक एक बात पर ये सिलेक्टेड इमरान खान और इसके सिलेक्टर्स नामोशी, नाकामी और शर्मिंदगी का सामना कर रहे हैं। नवाज शरीफ का बयानिया क्या है? नवाज शरीफ का बयानिया यही है ना कि पाकिस्तान को के अवाम जो हैं उनके ऊपर ये जिम्मेदारी है आइन की तरफ से कि हुकूमतों को लाएं भी वो और ले जाएं भी वो, वापस भी वो लेकर जाएं, जिसको चाहें वो लाएं, जिसको चाहे वो हटाएं। और उन्होंने कहा कि हुकूमत करना अवामी नुमाइंदों का काम है। तो एक एक बात उसकी सच साबित हुई। उन्होंने कहा कि स्टेट विद इन स्टेट नहीं, यहां पर स्टेट अबव स्टेट है। एक सेकंड बात सुने। एक मिनट। उन्होंने कहा ना कि स्टेट अबव स्टेट है, तो कराची में जब मेरे कमरे पर हमला हुआ और आईजी को अगवा कर लिया और पूरी पुलिस फोर्स छुट्टी पर चली गई, तो क्या साबित हुआ उससे? ये जो इमरान खान है, ये घर में बैठा था, इसको पता ही नहीं था वहां क्या हुआ है। इसको पता ही नहीं था वहां क्या हुआ है। इसकी हुकूमत पे इसको सिर्फ एक डमी बिठा के बना के कुर्सी पे बिठाया, ये नहीं जानता था कि कराची में क्या हुआ है। उन्होंने इससे पूछना भी मुनासिब नहीं समझा। तो नवाज शरीफ की स्टेट अबव स्टेट की बात तो नवाज शरीफ के मुखालिफों ने खुद ही साबित कर दी कि नवाज शरीफ सच कह रहा है। फिर जब नवाज शरीफ ये कहता है कि अवामी वजीर आजम जब पॉपुलर हो जाता है, जब मकबूल हो जाता है, उसके पीछे पूरा पाकिस्तान और कश्मीर खड़ा होता है, तो और वो खिदमत करता है और अगला इलेक्शन भी जीत रहा होता है, तो इनसे बर्दाश्त नहीं होता। ये फिर पैनामा की रट लगाते हैं और उसमें से क्या निकलता है? शर्म करो, एक इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर को इकामा जैसी मुज़िका खेज इल्जाम पे तुम घर भेजते हो, शर्म करो। तो जब नवाज शरीफ ने कहा कि इनसे मकबूल और खिदमत करने वाला वजीर आजम बर्दाश्त नहीं होता, तो जब उसको इकामा पर जीआईटी, जाली जीआईटी बनाकर, सिलेक्टेड जीआईटी बनाकर घर भेजा, तो क्या नवाज शरीफ का ये इल्जाम साबित नहीं किया कुदरत ने? किया या नहीं किया? उसके बाद नवाज शरीफ का झूठा मुकदमा जब नैब की अदालत में चलता है, तो वहां पर नैब के जो जज हैं वो एक अल्लाह को प्यारा हो गया, अरशद मलिक, मैं क्या कहूं उसको, वो घर आकर नवाज शरीफ से माफी मांग कर जाता है और कहता है, मियां साहब अल्लाह के लिए मुझे माफ कर दो। उसने कहा कि अल्लाह के लिए मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हें झूठी सजा दी थी और मुझे आज रातों को नींद नहीं आती। उसने कहा वो सिटिंग जज था, सिटिंग जज, वो इतना बड़ा रिस्क लेकर आया, उसको शायद किसी ने दिल में ये डाल दिया था कि उसको नहीं पता था कि उसकी मौत इंतजार कर रही है, लेकिन वो मियां नवाज शरीफ से माफी मांग कर गया और कह कर गया कि नवाज शरीफ, मैंने तुम्हारी और तुम्हारी बेटी के साथ ज्यादती की थी, मुझे माफ कर देना। तो जब अरशद मलिक की वीडियो अवाम के सामने आती है, तो जब नवाज शरीफ कहता है कि यहाँ पर इंसाफ नहीं हो रहा और अदालतों को इन्होंने जेर असर रखा हुआ और दबाव में रखा हुआ, तो क्या कुदरत ने नवाज शरीफ के इस इल्जाम को सच्चा साबित नहीं किया? और जब नवाज शरीफ ने कहा था कि इमरान खान
तुम्हारा काम है क्रिकेट खेलना, जाओ और क्रिकेट खेलो। क्या कुदरत ने आज इमरान खान की जुबान से ये इतराफ करके नवाज शरीफ को सच्चा साबित किया या नहीं किया? नवाज शरीफ ने कहा था कि तुम्हारा मुकाबला नवाज शरीफ से नहीं है, मेरा मुकाबला भी तुमसे नहीं है, मेरा मुकाबला तुम्हारे बड़ों से है। तो क्या आज कुदरत ने नवाज शरीफ की बात को सच्चा साबित किया या नहीं किया? और जब नवाज शरीफ ने कहा था कि बच्चे, हुकूमतें चलाना तुम्हारा काम नहीं है, तुम्हें नहीं आता, तुमसे नहीं होगा, इतना तरद्दुद और तशद्दुद मत करो, इतना अपने छोटे से दिमाग पे जोर ना डालो, जाओ जाके क्रिकेट खेलो। तो आज जब 2.5-3 साल बाद अवाम के सामने कमाल डिटाई से खड़ा होकर ये कहता है कि तैयारी के बगैर मुझे लाया गया और मुझे कोई काम करना नहीं आता, मुझे फिगर्स की समझ नहीं आती, मुझे ये पता नहीं है कि गर्दिशी कर्जा किसको कहते हैं, मुझे गलत फिगर्स बताई गई। और जब तुम्हें यही पता नहीं है कि गलत फिगर्स बताई जा रही हैं, तो तुम 22 करोड़ अवाम की जिंदगियों से क्यों खेल रहे हो? और खुद अपने मुंह से इतराफ कर रहे कि मैं नालायक हूं, ना अहल हूं, मेरे लाने वालों ने पाकिस्तान के साथ जुल्म किया है। तो क्या नवाज शरीफ की 4 साल पहले कही हुई बात को अल्लाह ताला ने सच साबित किया या नहीं किया? मान गए? और फिर जब नवाज शरीफ ने कहा कि मेरे साथ फाउल प्ले किया गया, फाउल प्ले जानते हो ना, कि मेरे साथ बहुत बड़ी चीटिंग की गई है, मुझे जो सजा दी गई है, मेरी बेटी को जिस तरह सजा दी गई है, तो जब ये जस्टिस शौकत अजीज सदीकी ने इतराफ किया कि जब मैं मरियम नवाज शरीफ और नवाज शरीफ के मुकदमे में बैठने लगा था, जो मेरी बेल का और मियां साहब की बेल का मुकदमा जब हम अडयाला जेल में थे, तो एक सरकारी अफसर ने यूनिफॉर्म के अंदर आकर उसको कहा कि तुम बेंच पे मत बैठना, और अगर बेंच पे बैठोगे तो नवाज शरीफ और मरियम नवाज को बेल ना देना, वरना हमारी 2 साल की मेहनत बर्बाद हो जाएगी। जरा बताओ, याद है ना उन्होंने किसका नाम लिया था? एक सेकेंड, आपने कहा या अल्लाह या रसूल नवाज शरीफ बेकसूर, तो आपको मुबारक हो, अल्लाह ताला ने नवाज शरीफ को बेकसूर साबित कर दिया। और आपको याद है ना, फैजाबाद में नवाज शरीफ की और मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में यहाँ फैजाबाद में धरना हुआ था, याद है ना? तो जब उस धरना केस के फैसले में मास्टरमाइंड बेनकाब हुए, तो क्या नवाज शरीफ के बयानिया पर मुहर नहीं लगी कि मुंतखब हुकूमत के खिलाफ साजिशें कौन करता है? लगी या नहीं लगी? तो नवाज शरीफ को अल्लाह ताला ने सच्चा साबित किया या नहीं साबित किया? और फिर उसी जज को जिसने उस धरना, फैजाबाद धरना केस में दूध का दूध पानी का पानी किया और उस धरने के किरदारों को बेनकाब किया, अल्लाह ताला ने पूरी कौम को दिखाया कि उन्होंने सारे जजेस में से सिर्फ उस जज को उठाया और उसके खिलाफ एक झूठा रेफरेंस दायर किया, काजी फाइज ईसा। और ना सिर्फ उसने कहा ठहर जाओ, तुम्हारी इतनी हिम्मत के इंसाफ पर मबनी फैसला दो, हम ना सिर्फ तुम्हें रोल देंगे बल्कि तुम्हारे बीवी बच्चों को भी अदालतों के चक्कर लगवाएंगे। लेकिन सलाम है काजी फाइज ईसा पर और उसकी बीवी सरीना ईसा पर कि उन्होंने जुल्म के आगे और नाइंसाफी के आगे सर झुकाने से इनकार कर दिया। इसीलिए मैं कहती हूं, कल हमारी मीटिंग थी, एहसन इकबाल साहब यहाँ बैठे हैं, कल हमारी मीटिंग थी एहसन इकबाल साहब के घर में, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की एक गैर रस्मी सा इजलास था, हम इनके घर में मौजूद थे और ख्वाजा आसिफ साहब मुझे कह कर निकले कि बेटा मेरी रिकॉर्डिंग है किसी
टॉक शो की, तो मैं इजाजत चाहता हूं। हम सब ने उनको खुदाफिज किया। 5 मिनट बाद खबर आ गई कि नायब ने गली के मोड़ से उनको गिरफ्तार कर लिया। और अगर तुम ये समझते हो कि मुस्लिम लीग नून के शेर इन छोटी हरकतों से डर जाएंगे तो सुन लो, बल्कि कान खोल के सुन लो इमरान खान और जो भी इसमें शामिल है। तुम्हारा हर जुल्म पहले से बढ़कर मुझे तकवीयत देता है अल्हम्दुलिल्लाह। जितना तुम खौफ की भी, पहले दफा जब मैं जेल गई थी मुझे तब भी अल्लाह के फजलो करम से खौफ नहीं था। मैं अपनी मरती हुई मां को छोड़ के आई थी, इसलिए कि एक तो मैं अपने बाप को अकेला ना छोड़ूं। मेरा बाप इस वक्त 70 साल का है और बीमार था। मुझे था कि मैं जेल में दूर सही, लेकिन मुझे ये तसल्ली होगी कि मेरा बाप मेरे साथ है। और फिर मुझे ये था कि मेरे पे झूठा इल्जाम लगाए। आज अगर मैं नहीं गई तो शायद सारी उम्र लोग सोचेंगे कि इस इल्जाम में कोई सच्चाई थी। मैं जाऊंगी, जबर है, जुल्म है, ज्यादती है, नाइंसाफी है, मैं इंशाअल्लाह डट के उसका मुकाबला करूंगी। और अल्लाह ताला ने मुझे हिम्मत दी और अल्हम्दुलिल्लाह मैंने डट के इनका मुकाबला किया। मैंने नवाज शरीफ ने और मरियम नवाज शरीफ ने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तमाम लीडरान ने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के तमाम वर्करों ने जुल्म के आगे सर झुकाने से इनकार कर दिया। सुबह जब ख्वाजा आसिफ साहब को पेश किया गया अदालत में, तो मैंने जो उनको मिलने गए थे एहसन इकबाल साहब और मरियम औरंगजेब साहिबा, मैंने उनसे पूछा कि ख्वाजा साहब कैसे थे, कैसा मोराल था उनका। तो मरियम ने कहा कि मैंने कभी इतना अच्छा मोराल उनका नहीं देखा। तो अगर तुम ये समझते हो कि तुम नवाज शरीफ को डरा लोगे, मरियम नवाज शरीफ को डरा लोगे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के शेरों को डरा लोगे, तो तुम्हारी ख्याम ख्याली है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के शेर पहले से भी ज्यादा बहादुरी के साथ और डट के तुम्हारे जुल्म का मुकाबला करेंगे। और इंशाअल्लाह इस जालिम और मुंतकिम मिजाज इमरान खान को जाना ही पड़ेगा इंशाअल्लाह ताला। और फिर तुम कहते हो और फिर तुम्हारी इतनी हिम्मत कि तुम कहते हो कि मुस्लिम लीग नून और ऑपोजिशन और पीडीएम फौज पर तनकीद कर रही है। तुम्हें हया नहीं आती ये बात करते वक्त? मैं ये बात बता दूं कि जब मुस्लिम लीग नून की और नवाज शरीफ की हुकूमत आई, पूरी पाकिस्तानी कौम, कोई भी इशू होता, चाहे वो ज़रबे अज़्ब हो या रद्दुल फसाद हो या पाकिस्तान की जो अफवाज पाकिस्तान है उनके बजट में इजाफा करना हो या JF थंडर 17 बनाना हो या मोटरवे पर जंगी जहाज उतारने हो, या फौज की तनख्वाहें बढ़ानी हो, नवाज शरीफ एटम बम बनाना हो और चलाना हो, नवाज शरीफ की क़यादत में पूरी पाकिस्तान की कौम फौज के पीछे खड़ी हुई नजर आई। ये होती है फौज की इज्जत। ये नहीं होती फौज की इज्जत कि तुम मईशत को ज़ेरे जमीन ले जाओ, तुम पाकिस्तान की लुटिया डबो दो, तुम मईशत को बर्बाद कर दो, तुम रोटी 30 रुपए की कर दो, तुम टाइम पे LNG मत मंगवाओ और लोगों को सस्ती गैस ना मिले, लोगों के चूल्हों की आग बुझ जाए, तुम्हारी नालायकी की वजह से लोगों के कारोबार खत्म हो जाए, उनके रोजगार खत्म हो जाए, महंगाई इतनी बढ़ जाए। उस दिन मैं सिंध में नौडेरों में जब जलसे में थी, बेनजीर भुट्टो शहीद की बरसी थी, तो वहां पर आप यकीन करें, मेरा दिल कट गया जब मैं आवाम से बात कर रही थी, तो नीचे से जो आवाम खड़ी थी उसकी आवाज आई कि बीबी महंगाई ने मार दिया है हमें। और उन्होंने कहा कि दवाइयां नहीं ले सकते, रोटी नहीं ले सकते, सब्जी नहीं ले सकते, खाना पकाने वाला तेल नहीं ले सकते, गैस नहीं ले सकते, आटा नहीं ले सकते, चीनी नहीं ले सकते। मैं अल्लाह ताला की कसम खाकर कहती हूं कि उस दिन मुझे उन अवाम का दर्द यहां पर खंजर की तरह लगा।
اور میں نے اپنے دل سے یہ وعدہ کیا کہ مجھے چاہے اپنی جان بھی دینی پڑے، میں اب انشاءاللہ تعالی آپ کا مقدمہ لڑنے سے پیچھے نہیں ہٹوں گی۔ اور کل ایک اور بات بتاؤں، تو کرو گرفتار۔ عوام کو یہ پتا چلے، مریم نواز کو کرو گرفتار، خواجہ آصف کو کرو گرفتار۔ عوام کو یہ پتا چلے کہ یہ ڈرپوک اعظم کی ٹانگیں کانپ رہی ہیں۔ عوام کو پتا چلے کہ جب مریم نواز بولتی ہے تو یہ حکومتی ایوان لرز جاتے ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مریم نواز جب بولتی ہے، مریم نواز کی آواز میں پاکستان کی عوام بولتی ہے۔ اور پھر ایک منٹ، اور ایک اور بڑی دھیان سے سننے والی بات ہے، کہتا ہے کہ اپنے ترجمانوں کا اجلاس، ہم اس کو کہتے ہیں عوام، یہ کہتا ہے نہیں فوج، ہم اس کو کہتے ہیں مہنگائی، یہ کہتا ہے ایک پیج۔ تو میں ایک بات بتاؤں، یہ مہنگائی پہ اپنے ترجمانوں کا اجلاس نہیں بلاتا، یہ LNG کی جو انہوں نے بربادی کی ہے اس پر ترجمانوں کا اجلاس نہیں بلاتا، یہ اجلاس بلاتا ہے تو یہ کہنے کہ جتنا ڈٹ کے جھوٹ بول سکتے ہو بولو۔ لیکن تم آج ترجمانوں کی فوج، ظفر موج، مریم نواز ایک سپیچ کرتی ہے تو 48 آورز 48 گھنٹے ان کی دوڑیں لگی رہتی ہیں۔ تو میری بات سنو کہ تم ٹی وی پر یہ کہو گے ٹی وی پر کہ بہت اچھے حالات ہیں، تو کیا عوام بے وقوف ہے؟ جس عوام کے گھر میں نہ روٹی ہے، نہ گیس ہے، نہ نوکری ہے، نہ کاروبار ہے، تم ٹی وی پر جب بولو گے وہ کہیں گے کتنے ڈٹائی سے یہ جھوٹ بول رہے ہیں۔ مریم نواز بولے نہ بولے، پاکستان کے 22 کروڑ عوام کہہ رہے ہیں، ٹی وی دیکھ تو کہتے ہیں کس ڈٹائی سے جھوٹ بول رہے ہیں۔ جتنا یہ ٹی وی پر آئیں گے اور جھوٹ بولیں گے ہمارا اتنا فائدہ ہے، کیونکہ یہ اپنے آپ کو خود ایکسپوز کریں گے۔ اور یہ کہتا ہے کہ فوج کے خلاف کسی کو بولنے نہیں دوں گا، مقدمات بناؤں گا۔ ہاں، فوج کے خلاف کوئی نہیں بولتا، دھیان سے ادھر بات سنو، فوج کے خلاف ہم نہیں بولتے، فوج ہمارا ادارہ ہے۔ فوج کے خلاف اگر مقدمہ بولنے پر مقدمہ بنانا ہے تو عمران خان کی 10-12 سال پہلے کی جو ویڈیوز ہیں وہ ساری ہم عدالت لے کر جائیں گے۔ کوئی JUIF کے مفتی کفایت اللہ صاحب ہیں، مجھے نہیں پتا کہ انہوں نے ٹی وی پر کیا بات کی، سنا ہے ان کے اوپر غداری کا یا فوج کے خلاف بولنے کا مقدمہ بن رہا ہے۔ اگر ان کے خلاف مقدمہ بنے گا تو 22 کروڑ عوام یہ مطالبہ کریں گے کہ عمران خان جس کی ویڈیوز سے پاکستان کا سوشل میڈیا بھرا پڑا ہے، ان ویڈیوز کی بنیاد پر عمران خان پر بھی فوج کے خلاف بولنے کا مقدمہ بنایا جائے۔ تم کس منہ سے کہتے ہو کہ ہم فوج کے خلاف بات کرتے ہیں؟ ایک منٹ، تم کس منہ سے کہتے ہو کہ نواز شریف فوج کے خلاف بات کرتا ہے؟ نواز شریف تو وہ وزیر اعظم ہے، جب اس کا دور حکومت تھا تو ملک خوشحال تھا، ملک کے پاس پیسہ تھا، 2 جنگیں لڑی ہیں اس دہشت گردی کے خلاف جس کا تحفہ یہ ڈکٹیٹر مشرف پاکستان کو دے کر گیا تھا۔ ضرب عضب لڑی اور رد الفساد لڑی۔ جب نواز شریف ضرب عضب لڑ رہا تھا افواج پاکستان کے ساتھ، رد الفساد لڑ رہا تھا، تو اربوں روپے کی تجوریوں کے اس نے منہ کھول دیے تھے۔ اس نے کہا تھا یہ ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہوگا، پیسوں کی فکر نہ کرنا، کیونکہ وہ ملک میں پیسے جنریٹ کر رہا تھا، اکانومی چل رہی تھی، اور جو سیاچن پہ اور سرحدوں پہ کھڑا فوجی تھا
اس کو بھی تسلی تھی کہ اگر آج میں اپنے پاکستان اور اپنے وطن کے دفاع کے لیے سرحد پر کھڑا ہوں اور قربانیاں دے رہا ہوں تو میرے گھر میں میرا جو بچے ہیں ان کی فیسوں کے لیے پیسے ہیں. اس کو پتا تھا کہ اگر آج میں مہینوں وہاں پر کھڑا ہوں تو میرے گھر کا چولہا جو ہے وہ جل رہا ہے. آج تم فوج کرتے ہو, سارے فوجی جو سیاچن پہ سپاہی کھڑے ہیں سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں, ان کو ایک ہی فکر, انہوں نے دفاع کیا کرنا ہے, ان کو ایک ہی فکر کھائی جا رہی ہوگی کہ ہمارے گھر کے چولہا نہیں جل رہا, میرے گھر میں بچوں کے فیس کے لیے پیسے نہیں ہیں, میرے والدین بیمار ہیں لیکن ان کی دوائی کے لیے پیسے نہیں ہیں. بھائی مجھے یہ پتا چلا, انہوں نے مجھے لکھ کے دیا ہے کہ ان کا کوئی رزلٹ کا ایشو ہے, کیا ہے میں پتا کروں گی اور اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی بات میں اٹھاؤں گی, لیکن مجھے پتا کرنا ہے کہ ایشو کیا ہے. تو سارے دیکھو پاکستانی فوج کے اندر بھی بہت ایماندار اور وطن سے محبت کرنے والے لوگ ہیں. وہاں پر سارے پاپا جونز نہیں ہیں. پاپا جونز کو جانتے ہو نا, وہاں سب کے پاس حرام کا اربوں خربوں کی کمائی نہیں ہے. وہاں پر بہت بڑی تعداد ہے ایسے ہمارے فوجی بھائیوں کی جن کا گزارا صرف اور صرف اپنی تنخواہوں پہ ہوتا ہے. اور یہ ایسی ظالم اور نالائق اور نااہل حکومت آئی ہے کہ شاید پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار پاکستانی فوجیوں کی تنخواہیں نہیں بڑھی. اچھا آخر میں میں کشمیری بھائیوں کو, اپنے آزاد کشمیر کے بھائیوں کو اور آزاد کشمیر کی مسلم لیگ نون کو سلام پیش کرنا چاہتی ہوں کہ آپ نے نواز شریف کے نظریے کا, اپنی جماعت کا جھنڈا اور پرچم سرنگون نہیں ہونے دیا. میں یہ بھی جانتی ہوں کہ 5 سال حکومت میں رہنے کے بعد, ایک سیکنڈ 5 سال حکومت میں رہنے کے بعد عوام اور ورکر ناراض ہو جاتا ہے. تو میری پاکستان مسلم لیگ نون کشمیر سے یہ گزارش ہوگی کہ ورکرز کی اور کارکنوں کے سارے جو پرابلمز ہیں, ایشوز ہیں, ان کو حل کیا جائے, کارکن کو عزت دی جائے, کارکن کو احترام دیا جائے. اور انشاءاللہ اب الیکشن آ رہے ہیں نا, آزاد کشمیر کا اب ووٹ, ایک سیکنڈ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا ہے نا, 1 منٹ, اب ووٹ کو عزت اور ووٹ پہ پہرا دینے کی باری آزاد کشمیر کی ہے. اور انشاءاللہ میں آپ سے وعدہ کرتی ہوں کہ آپ کی آزاد کشمیر کی مسلم لیگ نون کی کیمپین آپ کی بہن اور بیٹی مریم نواز لیڈ کرے گی انشاءاللہ. اور جس طرح گلگت بلتستان نے مسلم لیگ نون کے سارے لوٹوں کو ہرا دیا اور رد کر دیا, انشاءاللہ تعالی پورے پاکستان میں مسلم لیگ نون لوٹوں کا محاصرہ اور محاسبہ کرے گی. کشمیر زندہ باد, آزاد کشمیر زندہ باد, مقبوضہ کشمیر زندہ باد. میرے ساتھ مل کر نعرہ لگاؤ, نواز شریف, راجہ فاروق حیدر, پاکستان پائندہ باد. اللہ حافظ. ووٹ کو عزت دو, ووٹ کو عزت دو.